हेलो एवरीवन, मसीह खुदावन में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम किरण इकबाल है और आज आप सबके साथ मैं अपनी शख्सी गवाही को शेयर करना चाहती हूँ कि कैसे खुदावन मेरी ज़िंदगी में आए और मेरी ज़िंदगी को बदल दिया। मैं एक ऐसी लड़की थी जो कि खुदावन को 5 से 10 मिनट देकर सोचा करती थी कि मैंने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया, और बहुत कम अपनी ज़िंदगी में मैं खुदा को टाइम दिया करती थी। मैं अपनी जॉब्स के पीछे, अपनी ज़रूरियात के पीछे और भी दुनिया की ऐसी ख्वाहिशों के पीछे मैं भागा करती थी। अपनी एबिलिटी पर मैं बिलीव किया करती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। मैं सोचा करती थी कि मैं बहुत ज़्यादा सरफराज होंगी, मैं बहुत बड़ी एक बिजनेस लेडी बनूंगी, लेकिन जहाँ जहाँ पे भी मैंने अप्लाई किया हमेशा फेल, और फिर हिम्मत रख के आगे बढ़ जाया करती थी और बैठ जाया करती थी और अपनी ज़िंदगी की वही रूटीन में आ जाया करती थी। एक दिन मेरे साथ क्या हुआ कि मैं बहुत ज़्यादा फेड अप हो गई, बहुत ज़्यादा मैं परेशान थी, टेंशन में थी। तो मैंने घुटनों के बल वहाँ पर बैठ कर खुदावन से फरियाद की, खुदावन से अपील की कि खुदावन मेरी ज़िंदगी का क्या मकसद है, मेरी ज़िंदगी में मैंने कहाँ जाना है और मेरी ज़िंदगी का क्या प्लान है, मुझ पर ज़ाहिर कर। तभी 2016 में खुदावन के पाक रूह ने मुझे टच किया और मुझे वाज़े तौर पर खुदा के पाक रूह की आवाज़ आई कि सबर। मैंने उस आवाज़, उस बुलाहट को सुना, लेकिन उस आवाज़ को अपने दिल में ही रख लिया और खुदावन की तरफ, खुदावन के उस प्लान का इंतज़ार करती रही और देखती रही कि खुदावन आगे मेरी ज़िंदगी में क्या करता है। फिर मैं उस बुलाहट को भी भूल गई। फिर क्या हुआ, ड्यूरिंग लॉकडाउन खुदावन के पाक रूह ने मुझे फिर से छुआ। 4 अप्रैल 2020 को खुदा के पाक रूह ने मुझे फिर से टच किया और मैंने देखा एक रोया में कि बहुत ज़्यादा आसमान पर सफ़ेद बादल हैं और सफ़ेद बादलों में खुदा के पाक फरिश्ते सफ़ेद शामा पहने हुए मुझे दिखाई दिए। उसके बाद मैंने अपनी दुआ की रूटीन को 10 मिनट से 30 मिनट में, 40 मिनट में बदल दिया। तो फिर खुदा के पाक रूह ने मुझे 7 जून 2020 को फिर से टच किया और मुझे रूह में आसमान पर उठा लिया गया। और मेरी ज़िंदगी के वो वक्त था, वो टाइम था जब मैं खुदा में यीशु मसीह के बहुत ज़्यादा करीब चली गई और खुदा में यीशु ने मुझे वहाँ पर खुद अपने हाथों से मुझे मसा किया, अपने पाक लहू से मुझे धो दिया और मैं पहले जैसी ना रही। वहाँ पर मैंने देखा कि मैं एक पहाड़ पर खड़ी हूँ और उस पहाड़ पर बहुत ज़्यादा अंधेरा है, सामने वाले रास्ते में बहुत ज़्यादा रोशनी है और वहाँ से बहुत मैंने ऊंची आवाज़ से आवाज़ सुनी कि इसको मेरे लिए तैयार करो। तभी एक पाक फरिश्ता वहाँ पर आया और मुझे वहाँ से आगे ले चला। वहाँ पर मैंने देखा कि एक बहुत बड़ा मैरून रंग का सोने का एक दरवाज़ा है जिसके ऊपर हीरे जवाहरात और बहुत ज़्यादा मोती लगे हुए हैं। मैंने जैसे उसके पास में गई और उस पाक फरिश्ता ने वो दरवाज़ा मेरे लिए खोल दिया। मैं वहाँ से, मैं और वो पाक फरिश्ता अंदर दाखिल हो गए। वो दरवाज़ा पीछे मैंने देखा कि वो बंद कर दिया गया। तो जैसे ही मैं आगे बढ़ी, एक और पाक फरिश्ता ने मुझे खुदा के पाक लहू से मुझे मसाशुदा किया और मैं ऐसे मैंने देखा कि जैसे वो लहू मेरे ऊपर पड़ा और मेरे उसी टाइम में कपड़े बदल गए और मज़ीद मैं आगे ऐसे चलती गई। मैंने मैरून रंग का चोगा पहना हुआ था जिसके ऊपर सोने की एम्ब्रॉयडरी थी। मैंने देखा कि मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत उस लिबास में लग रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरती के साथ मुझे पहनाया गया था। और मैं आगे ऐसे बढ़ी तो मैं एक ऐसे जैसे शादी की ज़ियाफ़त में आ गई हूँ। मैंने देखा हर तरफ बहुत ज़्यादा रोशनी है, हर तरफ बहुत ज़्यादा डेकोरेशन की गई है, ऐसे कि जैसे मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा समा कभी भी ना देखा हो। वहाँ पर मैंने देखा कि वहाँ पर मैं अकेली वहाँ पर खड़ी हूँ। जैसे ही बहुत ज़्यादा बाहर से आवाज़ें और शोर आना शुरू हो गया, मैं जल्दी से बाहर आई
اور میں نے دیکھا بہت زیادہ لاکھوں کروڑوں فرشتے میں نے وہاں پر دیکھے، اور خدا یسوع کو میں نے سفید گھوڑے پر سوار ہوئے دیکھا۔ جو ہی میں آگے بڑھی تو خدا یسوع مسیح کو میں نے دیکھا کہ خدا یسوع مسیح اس گھوڑے سے نیچے آئے، اور خدا نے مجھے اپنے رائٹ سائڈ پر مجھے سنبھالا اور مجھے ساتھ لے کر چل دیے، اور بہت سارے پاک فرشتے بھی ان کے پیچھے تھے جو کہ یہ آواز لگا رہے تھے کہ ہوشیارا مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، اور بہت زیادہ پاک فرشتوں کو میں نے ہاتھوں میں نرسنگے پکڑے ہوئے دیکھا۔ پھر اس ضیافت میں مجھے بھی شامل کیا گیا۔ میں وہاں پر دیکھ رہی ہوں کہ سونے کی چیئرز ہیں، سونے کے ٹیبل ہیں، ان کے اوپر سونے کے برتن ہیں جس میں چمچ ہیں، پلیٹس ہیں، گلاس ہیں، جگ ہیں، اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ سارے ہی سونے کی بنی ہوئی تھی۔ تو وہاں پر میرے کانوں میں آواز آئی کہ اس کو میرے لیے تیار کرو۔ تو خدا یسوع مسیح نے مجھے وہاں پر میں دیکھا بہت بڑا ایک سٹیج ہے جس کے اوپر 3 سونے کی کرسیاں پڑی ہوئی ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت ہی موتی جوہرات سے آراستہ تھی۔ تو خدا نے وہ سٹیج کے اوپر مجھے بلایا، اور میں ایسے اپنی نظریں جھکائے ہوئے خدا یسوع کے سامنے کھڑی ہوں، اور خدا یسوع مسیح نے مجھے ایک سراہی لی جو کہ وہ بھی سونے کی تھی اور ہیرے جوہرات سے آراستہ تھی۔ اس سے خداوند نے مجھے میرے اوپر تیل کو انڈیلنا شروع کر دیا۔ ایسے میں نظریں جھکائے ہوئے دیکھ رہی ہوں کہ بہت سارا تیل میرے اوپر انڈیلا جا رہا ہے۔ تو پھر اس کے بعد ایک اور سراہی کو پکڑا گیا جو کہ وہ بھی سونے کی تھی، تو وہ بھی میں نے دیکھا کہ اس کے اندر ایک بہت زیادہ پاک لہو ہے۔ تو وہ پاک لہو سے مجھے خداوند نے دھو ڈالا، اور میرے اسی دم میں کپڑے بدل گئے۔ خدا یسوع نے جیسے اس پاک خون سے مجھے دھویا، میرا لباس بھی بدل گیا اور مجھے ایک قوت کا لباس دیا گیا۔ پھر اس دوران مجھے سونے کا تاج پہنایا گیا، اور سونے کے ایک جوتا بھی مجھے پہنایا گیا، اور سونے کی بہت زیادہ مجھے سونے سے آراستہ کیا گیا۔ وہاں پر ایک مجھے بائبل مقدس دی گئی جو کہ میرون کلر کی تھی، اور اس کے اوپر سونے کے الفاظ میں لکھا ہوا تھا کہ کلام مقدس۔ پھر مجھے ایک تھال دیا گیا جو کہ سونے کے سکوں سے بھرا ہوا تھا، اور خدا یسوع مسیح نے مجھے واضح طور پر کہا کہ تو میری کلام کو لے کر پوری دنیا میں جا، میرے کلام کو پوری دنیا میں سنا۔ خداوند نے مجھے وہاں پہ کہا کہ تو میری بھیڑیں چرا۔ خداوند نے مجھے وہاں پر کہا کہ تو میری کلیسیا کو سنبھال، میری بارگاہ کے لیے وہ بھیڑیں تیار کر جن کو یہاں پر آنا ضرور ہے۔ خداوند نے مجھے اس دوران آدھا گھنٹہ میں نے خدا یسوع مسیح کے ساتھ وہاں پر بتایا، اور وہ میری زندگی کا وہ پل تھا جو کہ جس کو میں آج تک نہیں بولی ہوں۔ اتنا حسین خوبصورت نظارہ میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا جیسا خدا یسوع مسیح کے ساتھ مل کر وہاں پر مجھے دیکھنے کو ملا، اور میں نے محسوس کیا کہ میری زندگی ٹوٹلی بدل گئی، میں پہلے جیسی نہیں رہی۔ میں یہ اپنا پیغام آپ سبوں تک پہنچانا چاہتی ہوں کہ خدا یسوع آج بھی آپ سبوں سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے، بہت زیادہ فکر میں ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ میری بھیڑیں جو کہ بارگاہ میں آئیں وہ ابھی سے ہی تیار ہوں، تاکہ ہم بارگاہ میں خداوند سے مل سکیں جو کہ اس نے ہمارے لیے تیار کیا ہے۔ اس میسیج کے ساتھ خدا آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے، اور اس میسیج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ خداوند کا پیغام خدا کے ہر بیٹے اور ہر بیٹی تک پہنچ سکے۔ گاڈ بلیس یو آل، آمین۔